बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यूयॉर्क टाइम्स जो कि अमेरिका का एक बड़ा अखबार है, उसकी इत्तला के मुताबिक पेंटागन जो कि अमेरिकी महकमा दिफा का मरकज़ है, उसने जर्मनी के शहर विस्बादेन में यूक्रेन की फ़ौज की तरबियत और दीगर मामलात को कंट्रोल करने के लिए कमांड सेंटर कायम कर दिया है। ये जो नया कमांड सेंटर कायम किया गया है, इसके सरबराह यूएस यानी अमेरिकी फ़ौज के एक जनरल होंगे। और इस वक्त यूरोप में अमेरिका के जो टॉप जनरल हैं, जनरल क्रिस्टोफर, ये जो नए मुकर्रर होने वाले कमांड सेंटर के जनरल होंगे, ये उसको जवाबदेह होंगे। अब ये कमांड सेंटर कायम करने का जो फ़ैसला है वो 40 ममालिक की इश्तराकी कौंसल जो है उनके इश्तराक से, जिसको कि यूक्रेन डिफेंस कॉन्टैक्ट ग्रुप का नाम दिया गया था, इसकी सिफारिश पर किया गया। और ये जो कमांड सेंटर यूक्रेन के लिए कायम किया जा रहा है जर्मनी के शहर विस्बादेन में, और इसके जो जनरल कमांड करेंगे उनको भी पाबंद किया गया है कि वो ये जो यूक्रेन डिफेंस कॉन्टैक्ट ग्रुप है, ये जो फैसले करेगा, इस जनरल ने उन फैसलों पर अमल दरामद करना है। पोलैंड के एक साबिक वज़ीर दिफा और वज़ीर ख़ारजा, जिनका नाम है राडोस्लाव सिकोर्स्की, उन्होंने एक ट्वीट किया और फिर उसको डिलीट भी कर दिया, लेकिन वो बहरहाल ट्वीट आर्काइव में चली गई है। और उसमें ये जो नॉर्थ स्ट्रीम पर हमला किया गया था गैस पाइपलाइनों पर, उसका हवाला देते हुए उनका थैंक यू अमेरिका। और इससे ज़ाहिर होता है कि उनका इशारा इस तरफ था कि ये जो सबोताज की एक्टिविटी या सरगर्मी की गई है, ये अमेरिका की तरफ से की गई है। और इसके सबूत में कुछ उन्होंने ये भी हवाला दिया है कि थैंक यू नेवल यूनिट, जो कि अमेरिका का इस वक्त नेवल यूनिट बाल्टिक सी में मौजूद है, उसकी तरफ इशारा करके भी इसका शुक्रिया अदा किया गया। इसी तरह जर्मनी में एक AFD पार्टी है सियासत में, जो कि राइट विंग की पार्टी कहलाती है, और इसके बाज़ जो नज़रियात हैं वो इंतहा पसंदाना भी कहलाते हैं। उसने भी ये दावा किया है कि ये जो गैस पाइपलाइनों पर सबोताज की एक्टिविटी की गई है, ये अमेरिका की तरफ से की गई है। इसी तरह रूस की तरफ से ये आज जो है वो ऐलान किया गया है कि उसने एक अमेरिकन हेलीकॉप्टर, जिसका कॉल साइन है FFAB-123, मैं रिपीट करता हूँ, अमेरिकन हेलीकॉप्टर जिसका कॉल साइन है FFAB-123, उसने 2 सितंबर को नॉर्थ स्ट्रीम की जो गैस पाइपलाइंस हैं उस रूट पर इस हेलीकॉप्टर ने प्रवास की। और इस रूट में वो जगह शामिल है जहाँ पे बाद में लीकेज डिटेक्ट हुई। और रूस ने ये भी दावा किया है कि इस लीकेज में बहुत ज़्यादा, जो किलोग्राम के हिसाब से जो है बारूदी मवाद बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। आज यूक्रेन ने रूस पर इल्ज़ाम लगाया है कि यूरोप के सबसे बड़े एटमी जो पावर प्लांट है, जिसको जापोरिज़िया कहते हैं और जो यूक्रेन में वाक़ है, उसके हेड जो कि डायरेक्टर जनरल कहलाते हैं और उनका नाम है इहोर मुरासोव। तो उनको जुमे के रोज़ शाम के वक्त जबकि वो अपनी कार में जा रहे थे, रूसी अफवाज ने उनकी कार को रोका, उनको बाहर निकाला और फिर उनको ब्लाइंड फोल्डेड यानी आँखों पे पट्टियाँ बांध कर उनको एक नामालूम जगह की तरफ ले गए। और वो यूक्रेन के मुताबिक उनको अभी तक इल्म नहीं है कि उनका ये जो एटमी पावर प्लांट का डायरेक्टर है इस वक्त कहाँ है और उसके साथ क्या सलूक किया जा रहा है। जुमा के रोज़ रूसी सदर ने ऐलान किया था कि उसने यूक्रेन के 4 इलाके जो हैं वो रूस में मुद्गम कर लिए हैं, लेकिन इस ऐलान के एक दिन बाद ही यूक्रेन की जो अफवाज है उन्होंने जो एक इलाका डोनेट्स्क का है, अहम रीजन है, उसमें एक शहर है जो कि काफ़ी बड़ा शहर है और ये रूसी अफवाज को लॉजिस्टिक सेंटर कहलाता था, लेमान, उस पर हमला करके उसको आज़ाद करवा लिया है। और रूसी फ़ौज को इस शहर से बड़ी बुरी तरह और बुरी हालत में पसपा होना पड़ा। और कहा जा रहा है कि इस वक्त तक यूक्रेन ने जो रूसी अफवाज पर हमले किए हैं, इस शहर पर जो कब्ज़ा किया गया है, ये सबसे बड़ी कामयाबी जो है कहला रही है कि
یوکرین افواج کی اب تک کی جو کامیابی ہیں اس میں سب سے بڑی کامیابی اس شہر پہ قبضہ ہے۔ اب جب اس شہر پہ روس کو شکست ہوئی ہے تو ایک روسی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑ رہے ہیں چیچنین لیڈر جن کا نام ہے رمضان قادریوف، اور انہوں نے اپنے آپ کو روسی صدر پوٹین کا فٹ سولجر یعنی ایک وفادار سپاہی ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ تو انہوں نے آج کہا ہے کہ میں اب خاموش نہیں رہ سکتا، اور انہوں نے اپنا ایک بیان جو ہے اس میں روسی صدر کو اور روسی افواج کے جو جرنیل ان کو بھیجا ہے کہ روسی صدر کو فوری طور پر یوکرین اور روس کی جو سرحدی علاقہ ہے، جو بارڈر ایریا، اس میں مارشل لا لگا دینا چاہیے، اور اب فوری طور پر کم طاقت کے جو ایٹمی ہتھیار ہیں ان کو استعمال شروع کر دینا چاہیے۔ ناظرین، یہ چند پریشانی پیدا کرنے والی کچھ اطلاعات ہیں، اور خصوصاً ان دوستوں کے لیے جو کہ اس خطے کی جو صورتحال ہے اس میں دلچسپی رکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے دن بدن یہ صورتحال خاص کر یورپ کے اس خطے کی بدل رہی ہے، اور کسی طرح بھی یہ سامنے بات نہیں آ رہی کہ یہاں پہ کوئی ایسی صورتحال بن جائے کہ جی ہم کہہ سکیں کہ آئندہ کوئی امن ہوگا۔ دن بدن جو خبریں یا اطلاعات ملتی ہیں اس سے پریشانی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ بہرحال آخر میں اب جرمنی کے رہنے والوں کے لیے ان پریشان کن خبروں کے بعد کچھ نسبتاً کہہ سکتے ہیں کچھ بہتر خبریں ہیں کہ آج جو جرمن گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ وہ جو گیس کی قیمتوں کی کیپنگ کر رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پر کلو واٹ آور کا جو ہوتا ہے وہ ایک بارڈر ایریا بنا یا گرنزے لگا دیا جائے گا کہ اس کی اتنی قیمت ہوگی، اور جو اس میں پھر گیپ ہوگا، جو امپورٹرز ہیں گیس منگواتے ہیں، اور جو گورنمنٹ قیمت چارج کرے گی، جو اس میں کمی بیشی ہوگی تو اس کو پھر گورنمنٹ آف جرمنی خود پورا کرے گی۔ اسی طرح آج تو نہیں، کل سے 1 اکتوبر جو گزر چکا ہے اس میں گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ اس نے جو گیس ہے اس پہ جو ویلیو ایڈڈ ٹیکس VAT یا یہاں پہ اس کو میویسٹریا کہتے ہیں، اس کو فوری طور پر 19% سے کم کر کے 7% کر دیا ہے تاکہ جو صارفین ہیں ان پہ کچھ بوجھ کم ہو سکے۔ اور یہ جو کمی ہے ٹیکس میں، اس کو 1 اکتوبر 2022 سے لے کر مارچ 2024 تک لاگو کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو برلن جو کہ اپنے آپ کو ایک صوبہ ہی کہتا ہے، اس کی مقامی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ فوری طور پہ عوام کی سہولت کے لیے 29 یورو کا ایک ٹکٹ جو ہے وہ جاری کر رہی ہے۔ جیسے پہلے یہاں پہ ایک 9 یورو ٹکٹ تھا، لیکن اب اس کو 29 یورو کا کر دیا گیا ہے، اور یہ اکتوبر سے دسمبر تک اویلیبل ہوگا، اور یہ پوری جرمنی میں ویلڈ ہوگا۔ تو جو وہاں کے میئر ہیں برلن کے، انہوں نے، ان کا تقریباً جو رتبہ ہے وہ وزیر اعلیٰ کے برابر ہی ہوتا ہے، انہوں نے یہ بھی ساتھ اعلان کیا ہے کہ پہلے جب 9 یورو کی اسکیم تھی تب بھی برلن کی جو شہری انتظامیہ اس نے ہی یہ انیشیٹو لیا تھا، اور پھر پوری جرمنی نے اس کو فالو کیا تھا۔ تو انہوں نے اس بات پہ اب پھر یہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اعلان کیا کہ اب پھر جو برلن ہے وہ شہر کی انتظامیہ اس میں انیشیٹو لے رہی ہے اور یہ ٹکٹ جاری کر رہی ہے، اور امید ہے جلدی پوری جرمنی کی جو حکومتیں ہیں صوبائی وہ بھی اس کو فالو کریں گی۔